सलाम। आज हम पाक रूह के बारे में सीखेंगे, ठीक है। अमाल की किताब निकाल लें और मैं जाती हूँ खड़ी हो गई। पहला बाब उसकी 8 आए। लेकिन जब रूह कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर तो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और उसे दर पे उठाऊंगा। खुदा का शुक्र हो। हालेलुया। इस आयत को किस किस ने गौर से सुना है कि जब रूह कुदस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और दुनिया के आखिर तक, दुनिया की तह तक मेरे क्या बन जाओगे? गवाह बन जाओगे। यहाँ पर जब यीशु मसीह 3 दिन के बाद जब कब्र में से जी उठा और उसके बाद अपने शागिर्दों पर जाहिर होना शुरू हुआ, तो यहाँ पर यीशु मसीह उनको क्या कहता है कि जब तुम रूह कुदस पाओगे, सबसे पहले जब हमें रूह मिलेगा तो हमें क्या मिलेगी? कुव्वत मिलेगी, ताकत मिलेगी, दलेरी। फिर हम क्या बनेंगे? उसके आखिर तक गवाह। यहाँ पर जो गवाही का लफ्ज़ लिखा हुआ है जो यूनानी में है, वहाँ पर वो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है शहीद। क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है? शहीद। यहाँ हमें मिल रहा है गवाही। वहाँ पर जो असली लफ्ज़ लिखा हुआ है यूनानी में, वहाँ पे लिखा हुआ है शहीद। पाक रूह मिलने का मकसद क्या है? कि आपको शहीद होना पड़ेगा। आज हम समझते हैं कि पाक रूह सिर्फ गैर ज़ुबानें बोलने का है मकसद, ऐसा ही है, या ऊंची ऊंची दुआएं करने का सिस्टम है कि ऊंची ऊंची दुआएं कर लिए या गीत गा लिए, या सिर्फ वर्शिप में ही हम ये लफ्ज़ बोलते हैं पाक रूह का मसला छाया। क्या आप समझते हैं कि आपके अंदर खुदा का पाक रूह काम कर रहा है? जिन लोगों के अंदर खुदावन का पाक रूह काम किया वो घर में नहीं बैठे। और पाक रूह को हम असल में समझते क्या है? यहाँ पर खुदावन कह रहे हैं कि दुनिया की तह तक तुम मेरे क्या बन जाओगे? गवाह बन जाओगे। आप देखेंगे हम बपतिस्मा ले लेते हैं। आज मैं सुबह इस किताब को जब पढ़ रही थी, अमाल की किताब, तो आप 19 बाब निकाल 19 बाब। वहाँ पर पलूस जब मनादी करने जाता है तो बड़ी हैरानगी की बात है कि यीशु के लोग शागिर्द तो बन जाते हैं, पर रूह के बगैर ही वो क्या कर रहे हैं? काम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? रूह के बगैर वो काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से काम उनका पूरा प्रॉपर नहीं होगा। रूह के बगैर वो काम करेंगे तो उस तरह से वो काम नहीं कर सकते। शागिर्द बनना तो बहुत आजकल आसान बना हुआ है, पर शागिर्दियत को पूरा करना हर एक की बस की काम नहीं। शागिर्द का मतलब है कि अपने उस्ताद का क्या रहना, गिरदा गिर्द उसका ऑर्डर को मानना। बादशाह जब होता है तो बादशाह के मर्जी के बगैर उसका क्या होता है? जो मुलाजिम हिलता नहीं है। अगर हम आज यीशु के शागिर्द हैं, उसको मानते हैं, तो फिर आज हम उसकी मर्जी के मुताबिक काम क्यों नहीं करते? हम यहाँ पर इस आयत पर गौर करते हैं कि यहाँ पर यीशु अपने शागिर्दों को क्या कह रहा है? पाक रूह उन पर नाज़िल हो रहा है। आप इस आयत को निकाल के रखें। उसके पहले की दूसरी आयत तक इसको आपने पढ़ना है, ठीक है। अभी हम पहली आयत पे हम गौर करेंगे। 19 बाब की पहली से हम दूसरी आयत तक पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आप अपने पास निकाले रखें। यहाँ पर मैं देख रही हूँ इस आयत के, लेकिन जब तुम पाक रूह पाओगे, जब पाक रूह तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। जब आपके अंदर खुदा का रूह आएगा, आपके अंदर ताकत आ जाएगी। आप काहिलों की तरह काम नहीं कर सकते। अब ये नहीं कहेंगे कि खुदा के कलाम को स्टॉप किया जाए या खुदा के कलाम को आगे ना पहुंचाया जाए। आपको पता है पौलुस रसूल दुनिया की तह तक गया। खुदावन ने इसे चुन लिया था कि ये दुनिया की तह तक मेरा क्या बनेगा? गवाह बनेगा। अगर आज हम पाक रूह पा लेते तो हमारी जिंदगी में काम क्यों नहीं होगा? क्यों जिंदगी क्यों नहीं बच रही? पहली ज़रूरत कि हमारे अंदर खुदा का अगर पाक रूह है, हमें खुद बचने की ज़रूरत है। अगर खुदा का रूह में काम कर रहा है तो हम शांत नहीं बैठ सकते। किसी बंदे को आग लग जाए, वो क्या चुप कर बैठेगा? वो जब तक दूसरों
दूसरों को बता नहीं देगा कि मुझे ये मसला हो रहा है, तब तक वो बैठेगा नहीं। आज हम लोगों ने सिर्फ समझा हुआ है पाक रूह गैर ज़ुबान है, पाक रूह सिर्फ शोर डालना या ऊंची ऊंची दुआएं करना ही है। पाक रूह का मकसद है कि गवाह बनना। अब देखिए ये जो दौर चल रहा है, 3 तरह के दौर थे जिसे हम खूब वाकिफ हैं। पहला दौर खुदा बाप का था, ऐसा ही। दूसरा दौर उसके बेटे यीशु मसीह का आया। तीसरा दौर अब है रूह कुदस का। तीसरा अब क्या है? अब ये तीसरा सिलसिला शुरू हो चुका हुआ है। अब देखिए हम 3 ईदें बड़ी खुशी से, 2 ईदें तो बड़ी खुशी से मनाते हैं और ईद पेंतिकोस्त भी लोग भूल जाते हैं। और उसका ईद पेंतिकोस्त के यहाँ तक कि उनको पता ही नहीं कि इसका मकसद क्या है, वो बिल्कुल ही नहीं जानते। और आपको पता है इस ईद पेंतिकोस्त के दिनों में खुदा का रूह मुझसे थोड़ा नाराज हुआ। बात क्या थी कि मैंने इसको उस दिन को, मुझे पता था कि ये आज ईद पेंतिकोस्त है। अक्सर जिस तरह बाकी हम क्रिसमस में बाकी दिनों को बड़ी खुशी से मनाने में लिए कमरा डेकोरेट कर लेती हूँ और बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ मना रही होती है। और उस दिन खुदा ने कहा कि आज का दिन तुम्हें क्या पता नहीं था कि ईद पेंतिकोस्त यहाँ तक कि रूह का दिन है। रूह तो हर वक्त हमारे साथ है ना, पर एक कहते हैं ना इम्पोर्टेंट दिन होता है, उसको विश करना बोल रहे हो। और उस दिन मैंने कहा खुदावन सॉरी, मुझसे मिस्टेक हुई, आइंदा से आपको इस बात का शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। उसके बाद हम देखते हैं लोग बपतिस्मा लेने के बाद भी पाक रूह नहीं पाते। उसकी वजह क्या है वो भी हम देखते हैं। मेरे साथ निकाले अमाद उसका 19 बाब, और मैं चाहती हूँ आप यहाँ पर खड़े होकर पढ़िए। यहाँ पे हमार 19 बार उसकी 1 बार 2 आयात। और जब अफरोस करंतस में था तो ऐसा हुआ कि पलूस ऊपर के इलाका से गुजरकर इफसस में आया और किसी शागिर्दों को देखकर उनसे कहा, क्या तुमने ईमान लाते वक्त रूह कुदस पाया? उन्होंने उससे कहा कि हमने तो सुना भी नहीं रूह कुदस नाजिल हुआ है। उसने कहा, बस तुमने किसका बपतिस्मा लिया? उन्होंने कहा, यूहन्ना का बपतिस्मा। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाना हम सब के लिए भाई से करते हैं। आमीन। यहाँ पर हम देखते हैं कि पलूस जब खिदमत के लिए इफसस के इलाके में जाता है तो पलूस क्या देखता है कि शागिर्दों बहुत से शागिर्द तो देखते हैं। अब देखिए इस मुल्क में पाकिस्तान में बहुत से फादर हैं वो यीशु के शागिर्द हैं। खुदा उनके पाक कलाम में लिखा है जो मेरे कलाम पर अमल करता है वही मेरे क्या है? शागिर्द है, वही मेरे बेटियां और बेटे हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर इन्हें पता ही नहीं है कि पाक रूह क्या है। उन्होंने कभी पाक रूह के बारे में सुना है? अभी भी हमारे पाकिस्तान में ऐसे है वो यीशु के, अब यहाँ तक कि कुछ यीशु के बारे में भी प्रॉपर नहीं लोग मुझे अब यीशु के बारे में जानते वो कहेंगे कच्चे पक्के जैसे शक में नहीं होते, जवाब देने में वो डरते हैं। यहाँ पर पलूस जब इनसे पूछते हैं कि तुम किसके शागिर्द हो, क्या तुमने पाक रूह पाया है, क्या पाक रूह तुम पर नाज़िल हुआ है? वो कहते हैं मैंने सिर्फ बपतिस्मा ही लिया। आज लोग ऐसे ही है, बपतिस्मा ले लेते और उसके बाद उनको कुछ भी पता नहीं होता कि उन्होंने पाक रूह को पाया है या नहीं। जब आप पाक रूह पाएंगे तो आप क्या सबसे पहले अपनी ज़िंदगी में के अंदर महसूस करेंगे? कुदरत को महसूस करेंगे, ममूरी को महसूस करोगे। किसको महसूस करेंगे? कुदरत को, ममूरी को, रहनुमाई को, मस्सा को, रूह कुदस के कलाम को सीखने के मुश्ताक होंगे। हालेलुया। और रूह कुदस आपके साथ मिलकर दूसरों के लिए क्या करेगा? सिफारिश भी करेगा। उसने रूह कुदस की कुदरत से बीमारियों को दूर किया। रूह कुदस जब आपके अंदर होगा आप रास्तबाजी के तलबगार होंगे, आप रास्तबाजी के भूखे और प्यासे होंगे। अब देखिए आपके अंदर कौन सी रूह काम कर रही है। हम यहाँ पर रूह के बारे में सीखेंगे। अगर मैं आपको हवाले भी बताऊं तो टाइम तो लगेगा, और इसे अगली बार भी हम इसी पर भी अपना टॉपिक जारी रखेंगे, पाक रूह पर ही, कि पाक रूह के काम किया। अब हमने यीशु को अपनी ज़िंदगी में ले लिया, खुदा बाप को ले लिया। आज लोग सिर्फ 2 नाम ही लेकर अपनी ज़िंदगी को यूज़ कर रहे कि खुदा बाप अपने प्यारे बेटे यीशु मसीह। पाक रूह को भूल गए। क्या आपने कभी पाक रूह से बोला कि मेरी रहनुमाई करे? नहीं बोल करते। अब यीशु मसीह जब इस दुनिया से जाते हैं तो वो किसको हमारी मदद के लिए भेजता है? पाक रूह को भेजता है। यहाँ पर ये वो शागिर्द है जो खिदमत भी कर रहे हैं,
कलाम भी सुनाते हैं, पर इनके अंदर खुदा का रूह नहीं, खुदा की फीलिंग्स नहीं है, खुदा के जज्बात, खुदा के एहसासमंद नहीं है कि हम दुनिया की तह तक क्या बन जाए, दुआ बन जाए। आज जो खुदावन का जिन जिन में रूह काम कर रहा है ना, वो टिक कर नहीं बैठे, वो बेचैन रहते हैं, वो रातों को रोते हैं, वो दूसरों के लिए तरफ रखते हैं, बेचैन होते हैं। आज हमने बपतिस्मा भी ली है, लोगों ने क्या किया था, ये शागिर्द तो बने हुए थे, इन्होंने बपतिस्मा भी लिया। अभी हमने इस आयत में पढ़ा 19 में, हमाल की 19 में, इन्होंने क्या लिया था, बपतिस्मा लिया था, और इनके पास क्या नहीं है, पाक रूह का कोई इल्म नहीं है। तो पौलुस रसूल कहता है कि अब तक तुम किस तरह से काम कर रहे हो। और जब पौलुस रसूल इन्हें गाइड करता है, क्योंकि उसके अंदर खुदा का पाक रूह काम कर रहा था। अगर देखें हम खुदा के बगैर ही जिंदगी गुजारे, बपतिस्मा भी ले रहे, अभी भी जीरो पर ही है, हमारी दुआ का कोई मसला नहीं आगे बढ़ सका, हम कलाम सुनने के आदी नहीं है, हम महफिलों में खुदा की महफिलों में जाने के आदी नहीं है, दुआ में बैठे हमारा बोझ, हम अपने आप को बड़ा भारीपन और थकावट मन फील करते हैं, तो समझिए अभी तक आपके अंदर खुदा का रूह नहीं। जिनके अंदर खुदा का रूह नहीं है, वो चर्च में बैठे हुए बासियां मारेंगे, वो चर्च में बैठे हुए टाइम को देखेंगे, वो दूसरे की शक्लों को देखेंगे, वो दूसरे के रवैये को देखेंगे, इसने क्या पहना, इसने क्या किया। और जो मस्सा में डूबे होंगे वो सिर्फ खुदावन में लगे, वो नहीं देखेंगे दूसरा बंदा या तीसरा बंदा क्या कर रहा है। आज चर्चों में पता क्या किया जा रहा है, फलाने की बेटी ये की जा रही है, फलाने की ये की जाए। तो मुझे सबसे ज्यादा तरस उस इंसान पर आ रहा था जो उनके बारे में ये बातें कह रहा है। अगर वो तो दुनिया में, तो आप भी तो नहीं, हम भी तो दूसरों को देख रहे हैं, दूसरों को बातें कर रहे हैं। खुदा का पाक रूह होना बहुत जरूरी, तभी आप यीशु को समझेंगे, और पाक रूह आपको तब मिलेगा जब आप यीशु से मोहब्बत करेंगे। शागिर्दों को पाक रूह तब मिला है जब वो यीशु को जान सकेंगे, और खुदा ने उनको क्या दिया, गिफ्ट में पाक रूह दिया, इनाम में पाक रूह दिया। और पौलुस रसूल जब इन पर दुआ करता, और आपको पता है ये कितने शागिर्द थे, 12, आप इसकी 7वीं आयत में देख सकते हैं, ये 12 शागिर्द थे। ये वो शागिर्द नहीं थे जो यीशु के साथ थे, ये वो शागिर्द थे जो यीशु के शागिर्दों ने क्या बनाए थे, शागिर्द बनाए थे। ये बनते बनते कितने शागिर्द बना दिए लोगों को। आपको पता है यीशु ने हमें क्या कहा है, हम कौमों के पता क्या है, उस्ताद। बाइबल में लिखा मत्ती की अंजील में, जाओ गैर कौमों को मेरे नाम से क्या बनाओ, शागिर्द बनाओ। हम इसका मतलब है कि खुदा ने ये जिम्मेदारी अपने लोगों पर सौंपी है। हम जो यहाँ पर खुदा के जो कलाम को सुनाते हैं वो कौन है, उस्ताद होते हैं। और जो यीशु के यहाँ तक कि जो गैर कौमों को, हम गैर कौमों के भी क्या है, उस्ताद। वो हमसे सवाल करते हैं, और आप अपने यीशु के बारे में इस कदर गवाह हो जाए। आपको पता है यीशु की गवाही देते वक्त शागिर्दों ने कितने ज्यादा दुख सहे। आज हम लोग किस तरह यीशु को समझ सकते हैं। आप तो अपने वक्त की नहीं कुर्बानी देते, तो जान तो दूर की बात है, अपने कामों के नहीं छोड़ते, अपने कामों को नहीं शहीद करते, तो उसके पीछे क्या हम शहीद होते। आज जब मैं सुबह बैठी हुई थी ना, तो खुदा उनका बड़ी बातें कर रहा था, बता रहा था अपने लोगों के बारे में कि किस तरह से उसके लोग लापरवाही कर रहे हैं। और जब मैंने पौलुस की जिंदगी में देखा वो किस कदर दुखों का शिकार होते हुए, किस कदर वो मुश्किलात में अपनी जिंदगी में अपने जिंदगी को गुजारता और यीशु का गवाह बना। यही पौलुस पहले आम लोगों की तरह था, लोगों को सताता था, लोगों के साथ क्या करता था, उनको बुरा भला कहता था जो यीशु के थे। और जब इसने अपनी जिंदगी में यीशु को कबूल किया, यीशु को जाना, तो उसके ऊपर क्या हुआ, रूह कुदस का बपतिस्मा हुआ। और यही पौलुस दूसरों पर हाथ रखकर उनको क्या देता था, रूह कुदस देता था। अब ये 7वीं आयत में देख सकते हैं कि पौलुस ने उनके ऊपर हाथ रखकर, अब 8वीं से शुरू करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि पौलुस जब उनके ऊपर हाथ रखता है तो वो रूह से भर जाते हैं, और फिर वो क्या करते, काम करते। पौलुस रसूल यहाँ तक कि इस मुल्क में जो देवी थी, इस्तेमाल की देवी, वो क्या करती थी, बुत थी, वो बुत तो इंसान उसकी तरफ खींचते जा रहे। तो पौलुस ने कहा कि हाथों के बनाए हुए देवता को मत पूछो, क्योंकि खुदावन इस बात से क्रोध करता है, नफरत करता है। आज हम अपने ही बनाई हुई चीजों को पूछते रहते हैं, अपने ही अंदर। हम देखें औलाद को तो बड़ा पूछते हैं, उसको बड़ी वैल्यू देते हैं, और जो औलाद देता है हम उसको पूछ जाते हैं। अपने कारोबार को तो बड़ी वैल्यू देते हैं,
اور جس نے کاروبار دیا اس کو کیا کرتے ہیں ہم بھول جاتے ہیں. جس نے دنیا داری کی شان و شوکت تو دی اس کو شان و شوکت تو ہم یاد رکھ لیتے ہیں, اور جس نے شان و شوکت دی اس کو کیا کر جاتے ہیں ہم بھول جاتے ہیں. جس نے اچھا جیون ساتھی دیا, جیون ساتھی کو تو یاد رکھ لیتے ہیں پر جیون ساتھی دینے والے کو ہم بھول جاتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں روح القدس جب آپ کے اندر ہوگا تو آپ کیا کیا کر سکتے ہیں. آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ بیماروں کو چنگا کر سکتے ہیں. آپ دوسروں کو خدا کی راہ کی تعلیم دے سکتے ہیں. اور یہ تب ہوگا جب آپ روح القدس کو اپنی زندگی میں لیں گے. کیا آپ سمجھ سکتے ہیں ایک بندہ ایک محفل میں بڑی اونچی اونچی دعا کرتا ہو اور گھر جا کر وہ ڈرامے دیکھتا ہو, موویز دیکھتا ہو, غصے سے بھرتا ہو, دوسروں سے نفرت کرنے والا ہو, تو وہ روح سے نہیں بھرا ہوا, کسی بدروح سے بھرا ہوا ہے. کیا خدا کا روح آپ کو کہے گا ڈرامے دیکھ کے؟ کیا خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے گا کہ دنیا داری کی محفلوں کو دیکھو؟ کیا خدا کا روح کہے گا کہ بھائی کسی خدمت میں نہ جا, کسی میٹنگز میں نہ جا, اکیلا بیٹھ جا؟ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ نوجوانی کی خواہشوں سے بھاگ اور ان لوگوں کے ساتھ مل جا دعا کرنے کے لیے جو پاک روح سے بھرے ہوئے ہیں. کیا ہم ایسے لوگوں کے ساتھ مل کر دعا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں جی ہم تو دعا کرتے ہی تھک جاتے ہیں. 10 لفظ بولے تو اگلی بار ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ آگے ہم نے دعا کیا کرنی, کیونکہ وہ خدا کے ساتھ وقت نہیں گزارتے, وہ خدا کے ساتھ ٹائم نہیں اسپینڈ کرتے, جس وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں بھول جاتے ہیں. اگر تو خداوند کا روح آپ کے اندر ہے, پاک روح آپ کے اندر ہے, تو خداوند کے لیے آپ کو شہید ہونا پڑے گا. اگر آپ کو کوئی گالی دیتا تو روز بروز آپ کو شہید ہونا. اگر آپ اب تک شہید نہیں ہو رہے, دکھ نہیں اٹھا رہے, تو سمجھنا آپ کے اندر پاک روح نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کبھی کبھی مجھے ایسی باتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, میں اندر ہی گر جاتا ہوں, اور پھر میں کہتی ہوں خداوند مجھے یہ کرنا ہے, تیری محبت میں مجھے یہ برداشت کرنا ہے. اور آپ کو پتا ہے یسوع کے شاگرد کیا آپ کو کیا لگتا ہے وہ عقائد تھے یا بڑے کمزور تھے؟ بڑے زور ان کے اندر ہم نے پہلے ہی پڑھا ہے کہ جب خدا کا روح ہے ان کے اندر بڑی قوت تھی, بڑی طاقت تھی. ہم نے یہ پڑھا ہے نا شروع کتاب میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ جب وہ روح القدس آپ کے اندر آتا ہے آپ کے اندر بیماریاں نہیں رہتی. آج بندہ کہتا ہے کہ میں روح سے بھرا ہوں اور آپ کے اندر بیماریاں ہوں, جھوٹ کی بیماری ہو, گالی کی بیماری ہو, غصے کی بیماری ہو, دوسرے سے جیلس کی بیماری ہو, تو آپ کے اندر بدروح ہے. لفظ دو ہی جڑتے ہیں, پاک روح اور بد روح. اگر تو پاک روح ہے تو وہ آپ کو دنیا داری کی چیزیں نہیں دیکھتی, آپ کو ان سے الگ کرتی. اگر آپ کے اندر بد روح ہے تو وہ آپ کو کسی کام سے منع نہیں ہونے دے گی. خدا ان کا روح ہمیں کیا کرتا ہے, آگاہی کرتا ہے, ہمیں منع کرتا ہے ان کاموں سے جن کاموں کو ہم نے نہیں کرنا. ہم اگر ان بابوں میں بھی دیکھیں, یہ جو میرے پاس کتاب ہے یہ بڑی اچھی جو روح کے بارے میں ہی ہے, تو میں نے جب اس کو ریڈ کیا مجھے بڑا سکون آیا. آپ کو پتہ ہے روح کام کرتا ہے, کیا کرتا ہے کام. اگر آپ کے اندر روح ہے نا تو روح بیٹھے گا نہیں, وہ کام کرے گا خدا. اور روح پرکھتا ہے, کیا کرتا ہے پرکھتا ہے. پرکھنے کا مطلب جانتے دیکھتا ہے کہ یہ کس طرح سے چل رہا ہے, یہ خدا کا بندہ ہے یا نہیں. یہ خداوند کا نام ابھی تھوڑی دیر تو لے رہا تھا اور تھوڑی دیر بعد یہ دنیا کے کاموں میں کیا ہو گیا, پھر سے چلا گیا. روح القدس اگر آپ کی زندگی میں ہے آپ کلام سے بھری ہوگی. روح اگر آپ کی زندگی میں ہے تو آپ کے اندر گواہی ہے. روح سیکھنے کا کیا ہے, مشتاق رہ رہا. روح کہتا ہے میں نے سیکھنا ہے. روح آپ کو ہدایت کرتا ہے, روح آپ کی گواہی دیتا ہے, روح آپ کو ملمت کرتا ہے. پتہ ہے کس بات میں کرتا ہے, یہ تو نے فلانا کام غلط کر دیا, یہ تو نے اچھا نہیں کیا. یہ نہ سمجھے کہ اگر آپ کے اندر روح ہے تو آپ کو کہے گا بڑے بیسٹ. مجھے کبھی روح نے ایسا لفظ نہیں بولا, بلکہ وہ مجھے ہر وقت کہتا رہتا ہے نا یہ کام ایسے کرنا ہے, یہ ایسے کرنا ہے. تو میں کہتی ہوں وہ لوگ بڑے آسانی سے یہ لفظ کہہ دیتے ہیں کہ میں اپنے خداوند کو خوش کر سکتا ہوں, میں اپنے خداوند کو راضی رکھ رہا ہوں. کیسے لفظ کہہ سکتے ہیں؟ پر خداوند کا روح ہمیں کیا کرتا ہے, مرمت کرتا ہے, ہر بات پہ کیا کرتا ہے, گائیڈ کرتا ہے. خدا کا روح دعا اور سفارش کرتا ہے. خدا کا روح رہنمائی کرتا ہے. خداوند کا روح ایمانداروں کی ساری سچائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے. خدا کا روح. اب دیکھیں آپ کے اندر کون سا روح اب تک پایا. اگر دیکھیں 40 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے, 25 سال ہو گئے, 18 سال ہو گئے, آپ نے بس بسمہ لے لیا ہے, آپ کی زندگی میں خدا کا روح ہی نہیں ہے, تو کیا فائدہ. آپ کا دل ہی نہیں کرتا دعا کرنے میں,
لوگ کہتے ہیں جی میں بڑا مسا سے بھرا ہوں، دعا کرنے کے لیے کہہ دے ٹائم نہیں ہے، بائبل پڑھنے کے لیے کہہ دے تو ٹائم نہیں ہے، تو آپ مانتے ہیں ان کے اندر خدا کا روح ہے؟ جس کے پاس خدا کے لیے نہیں ٹائم، اس کے اندر خدا کا روح نہیں۔ روح تو آہے بھرتی ہے، آپ کو پتہ ہے یہ ایک دوسرے کے لیے روتے ہیں، یہ روتے بھی ہے، یہ ایک دوسرے کے لیے بڑی فیلنگز رکھتے ہیں، باپ بیٹا اور روح القدس کے بارے میں۔ اگر اس کے بارے میں ہم زیادہ ڈیپ سے بارے میں سیکھیں تو آپ بہت زیادہ کچھ سیکھیں گے۔ خدا کا روح خدمت کے لیے تیار رہتا ہے، خداوند کا روح خدمت کے لیے بالکل ریڈی رہتا ہے۔ خداوند کا مسا بدن میں کیا کہتا ہے، اس کے اعضاء میں مختلف نعمتیں ہوتی ہیں جن کے اندر خداوند کا پاک روح بسا ہوتا ہے۔ اور یہ بھی بات نہیں ہے کہ اگر آپ خداوند کا روح آپ کے اندر کوئی بیماری یا پرابلم آ گئی تو اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ خداوند کا روح نہیں آ گیا، کچھ ٹیسٹ منی بھی آپ کی۔ ایوب کے اندر دیکھ رہے کیا خدا کا روح نہیں تھا، اس کے اوپر مشکلات آئی پر وہ جان دینے تک کیا رہا، وفادار رہا۔ آج ہم نے بھی دیکھنا ہے کہ وفادار رہنا۔ اگر آپ ان حوالوں کے بارے میں لینا چاہے تو لے سکتے ہیں کہ خدا کا روح ہمیں پرکھتا ہے۔ کرنتھیوں پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا کا روح ہمیں پرکھتا ہے۔ خدا کا روح کیا ہے، اگر خدا کا روح ہمیں ہے، ہم گواہی دیتے ہیں تو یہ آپ کو ملے گی یوحنا پہلا خط اور اس کا 5 کی 2 آیت۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند کے روح میں یہ ہے، وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، وہ یہاں تک کہ آنے والے دنوں کا پیغام بھی دیتا ہے۔ روح اگر آپ کے اندر ہے تو وہ 1 دن کی 2 دن کی پہلے والی باتیں ہونے والی وہ آپ کو ظاہر کر دے گا۔ پتہ جانتے مکاشفہ آنے والے وقت کی باتیں وہ آپ کو بتا دے گا کہ کل یہ ہونے والا ہے، کل یہ ہونے والا، آنے والے دنوں میں یہ ہو سکتا ہے۔ جس طرح خداوند کے روح نے مجھے ایک بار آگاہی دی تھی کہ تمہاری زندگی میں ایک پرابلم آنے والی ہے، تو وہ آئی تھی، اور یہ خدا کا فضل تھا۔ انہی دنوں میں خداوند کا روح رات کے پہروں میں اس قدر دعا میں بہت زیادہ مشہور تھی کہ اس جنگ کو میں آسانی سے لڑ سکی۔ آج آپ کو پتہ ہے لوگ جنگ بھی ہار جاتے ہیں، وہ کس طرح سے ہار جاتے ہیں کہ ابلیس ان کی زندگی میں حرام کاری کی اسپرٹ کو کیا کر دیتا ہے، فائر کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ دیر ٹک نہیں پاتے۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ میں 40 سال کی عمر میں بدی کر لیتے ہیں، 40 سال سے جو خدا کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے اور وہ کیا کرتے ہیں، ایک چھوٹی سی حسن کی پری کے پیچھے اپنے خدا کو بھول جاتے ہیں، پیسے کے لیے خدا کو بھول جاتے ہیں، فیمس کے لیے خدا کو بھول جاتے ہیں۔ اب دیکھیں ایک بات میں نے بڑی نوٹ کی ہے، ہم زیادہ تھوڑی چیز میں زیادہ خوش بھی رہتے کہ نہیں رہتے؟ انسان کے پاس جیسے ہی وہ زیادہ چیز سے بھرنا شروع ہو جائے، اسے ایک تو وہ خدا کی شکر گزاری کرنا بھول جاتا ہے، ایک اس کے پاس خدا کے لیے ٹائم نہیں۔ اگر آپ کو برکتیں زیادہ ملتی تو اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ اپنے خدا کو بھول جائیں، یا آپ کے پاس اولاد زیادہ ہے آپ اپنے خدا کو بھولیں۔ جتنا آپ زیادہ اس کی شکر گزاری کریں گے وہ اتنی آپ کو کیا دے گا، بلیسنگ دے گا۔ آج ہم یہ ایک آئی تو جس سے مرضی پوچھ لو، بچہ سنا دے گا، مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے۔ اصل ہمیں ڈھونڈنا کیا ہے اور مانگنا کیا ہے، صرف دنیا داری کی چیز، گھر دے دے، جاب دے دے، بچے دے دے، جیون ساتھی دے دے، گھر دے دے، بس یہاں تک ہی۔ اور ڈھونڈنا کیا ہے؟ کیا خداوند کے کلام میں لکھا نہیں ہے کہ تم میرے باپ سے پاک روح مانگو تو کیا وہ تمہیں نہیں دے گا؟ ہم پاک روح نہیں مانگتے، خدا کی نعمتوں کو نہیں مانگتے، فل دنیا داری کی چیزوں کو مانگتے ہیں جس میں خدا کی خوشی نہیں ہے۔ وہ بادشاہ تھا اور زمین پر اسے بادشاہ بننا پسند نہیں آیا، لوگ اسے بادشاہ بنانا چاہتے تھے، پر وہ کس کی گواہی دینے آئے؟ اپنے باپ کی گواہی، جو دیکھتا تھا وہی بتاتا تھا، کہتا میں وہی دیکھتا ہوں، وہی کرتا ہوں جو میرا باپ کرتا ہے۔ اب روح قدس وہ باتیں ہمیں سکھاتا ہے جو یسوع کرتا ہے۔ یسوع کی گواہی کون دیتا ہے؟ پاک روح۔ اگر آپ کے پاس پاک روح نہیں ہے، گیت لگے ہوں گے، ورشپ لگی ہوگی، تو آپ کہیں گے بند کر دے، بے چینی لگے، کیونکہ جو آپ کے اندر ایک بدبو ہے نا اس کو ڈسٹربنگ کرتے، آپ کو نہیں، آپ کے اندر ایک چیز ہے جو آپ کو خداوند کی نزدیکی میں نہیں بننے دے۔ آخر یہ کب تک سسٹم ایسے رہے گا؟ کب تک ہم ٹھنڈے رہیں گے؟ کب تک ہم اپنے گھر والوں کو نہیں بچا سکتے؟
आज हम बड़ी आसानी से खुदा के कामों को छोड़कर दुनियादारी के कामों को ज्यादा टाइम दे देते हैं। जिस वजह से आज देख ले खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि बुलाए हुए तो बहुत से हैं पर ज़मीदा थोड़े हैं। यीशु के मसीह के पीछे कितने चलने वाले थे? लाखों की तादाद में होंगे, हजारों की तादाद में होंगे। इतनी महफिल थी, सिर्फ 12 शागिर्द हुए। उन 12 में से भी एक छोड़कर चला गया। उसे भी दुनियादारी का ज्यादा मजा लगा, उसे भी दुनियादारी ज्यादा असील लगी। पर एक शागिर्द ने कहा, यीशु जिंदगी की तो बातें तेरे पास है, तुझसे अलग होकर कहाँ जाए, तुझसे छोड़कर तुझे छोड़कर कहाँ जाए। आज के अभी हमने बोला ये कोई फंक्शन हो, हम कहते दुआ छोड़ दे, पहले चर्च छोड़ दे, शादी फंक्शन अटेंड कर ले। क्या वो आपसे शादी अटेंड जो रखने वाले दिन होते, क्या उन्होंने पूछा होता है आपसे कि हम ये दिन रख रहे हैं? अब कह सकते कि इन दिनों में मेरे खुदा का वक्त मैं उनको नहीं छोड़ सकता। हम खुदा को आसानी से छोड़ देते, फिर मुश्किलों का सामना हमें करना पड़ता है। अब देखें अदृश्य की किताबें, अखबार की किताबें, फरूज की किताबें, उसमें बरकतें और लानतों के बारे में लिखा है। अगर तो खुदा के हुक्मों को मानेगा तो तुझ पर आएगी बरकत, अगर ना मानेगा तो आएगी लानत। आज भी हम बड़ी आसानी से कहते हैं घुटनों में दर्द है, कोड़ी में दर्द है, ये है, क्यों? उसकी वजह यही है कि हम खुदा के बातों की नहीं सुन पाते। आज खुदा की आवाज़ सुनते वक्त लोगों को सुस्ती छा जाती है, नींद आ जाती है, बड़े उम्र के हो जाते, फिर भी यही मसला है, क्यों? अब तक वो खाती मेहनत नहीं करती। खुदा कहता है मेरे लोग मेहनत नहीं, मेरे लोग कोशिश नहीं करते। तो सुबह जब मैं खुदावन के साथ बैठी थी तो मैं कह रही थी, खुदावन मेरा दिल करता है कि मैं अपने गाँव को या अपनी फैमिली को छोड़कर इस जगह चली जाऊँ जहाँ तेरे लोग कलाम को नहीं ना जानते, मुझे वहाँ ले जाए, क्योंकि जो तो तुझे जानते हुए भी जो गुनाह करते हैं उनका क्या किया जाए, जो तुझे नहीं जानते उनको तो सिखाऊं। अब देखिए ये नहीं, मैं जब विजिट करने जाती हूँ मैं गैर कौमी भी मैं कहती खुदा उनको नहीं जानती, और जो कुछ लोग जानते फिर भी इस कदर हमारे लोगों में गफलत छाई हुई है कि वो यीशु की नज़दीकी में नहीं आ रहे। अब इसमें किसका कसूर? हम तक तो ये बड़ी आसानी से पहुँचे, ये आज मैं जो पढ़ रही ना ये बड़ी आसानी से हम तक पहुँचा है। लोगों ने इसके पीछे अपना लहू बहाया है। इसी बात में 19 बाब में देखे ना तो इसी बाब में पौलुस किस तरह उनके साथ टकरार करता है, बहस करता है। आज कहते हैं अपने बच्चों को कहते हैं बहस ना करें, बहस ना करें, ये ना करें, क्योंकि हम डरते हैं कि हम मर ना जाए। तो पौलुस रसूल डरता नहीं था। हम इसी बाब को पढ़े तो टकरार करता था, उनके साथ बहस करता था कि क्यों तुम ये काम करते, क्यों तुम यीशु की तालीम को क्यों नहीं मानते, क्यों तुम्हारी जिंदगी में अंधेरा छाया। आज हम अपने बच्चों को कहते हैं कोई बात नहीं अपने खुदा का नाम लेने की, भाई कोई बहस करने की, उन्हें बताओ कि मैं यहोवा खुदा की इबादत करती हूँ और यहोवा के नाम का जो मकसद है, जो मतलब है, ये बड़ा बुजुर्ग नाम। कल मैं इनके नाम के बारे में देख रही थी, यहोवा नाम। आपको पता है आपके खुदा के नाम कितने, इतने नाम है कि आपको एक नाम क्या, आपको तो असल में कुछ लोगों को यहोवा नाम का भी नहीं पता, वो सिर्फ खुदा के बारे में। ये तो तर्जुमा आपके पास आया हुआ है। जो खुदा का सही नाम है वो क्या नाम है? यहोवा। हम कहते नहीं, हम कहते खुदा, और खुदा तो ये तर्जुमा किया, जैसे मुसलमान इसे बोलते अल्लाह करके कहते हैं। असल नाम क्या है? यहोवा, यानी भैया करके यस्सु नाम, यूनानी नाम। इन नामों में क्या है? कुदरत पाई जाती है। आज हमारी जिंदगियों में बहुत ज़रूरत है खुदा को समझने, मौतों तक, शिफा तक ना रहे। जब आपके अंदर शिफा होगी, पाक रूह होगा, बीमारी ठहर नहीं सकती। कोई बता सकता है यीशु के अंदर कोई बीमारी आई हो? यीशु के शागिर्दों में कोई बीमारी या उसको कैंसर या ये चीज़ें आई हो? मैं आपको बताती हूँ बीमारी क्यों आती है। बीमारी तब आती है जब खुदा के रूह को फील हो इसके अंदर कुछ डिस्टर्बिंग होने वाली या प्रॉब्लम ये करने वाला या इसकी जिंदगी में ये काम होने वाला, फिर क्या होता है? बीमारी आती है। आपको पता है यीशु पर बीमारी नहीं आई, यीशु मसीह को मारा गया था। यीशु के जितने भी शागिर्दों पर बीमारी नहीं, उनको मारा गया था। एक वाहिद पौलुस था जिसकी एंड के दिनों में, आखिरी दिनों में एक घोड़ा उसको यहाँ पर निकल गया, और वो भी उसने पता क्या कहा?
تیرا فضل ہی میرے لیے کافی ہے. وہ کہتا میرا خداوند سوئی کھبنا میرے لیے ضروری ہے، یعنی تکلیف ہونا بھی ضروری ہے. تکلیف نہ ہونا ہو تو بتائیے کہتے میں بڑا ہی پرفیکٹ تکلیفیں ہمیں خداوند کی نزدیکی میں لے کر. اور یسوع مسیح اس بات کا بہت اچھا نمونہ ہے، معقول کے مطابق اس نے زندگی چلی. وہ کامل خدا ہے اور کامل انسان ہے. آج ہم کامل انسان جب ہمیں خدا نے بن کے دکھایا ہے تو کیا ہم نہیں قسم کہتے انسان ایک بات بات پہ گناہ ہو جاتا ہے. آخر کب تک ہم ایسے یہ لفظ بولتے رہیں گے؟ جس کے اندر پاک روح وہ گناہ نہیں کر سکتا، وہ بدی کو کنٹرول کر سکتا ہے. آج دیکھیں غیر قومیں کیا کرتی ہے، 5 وقت کی نمازیں کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے اندر یہ قوت نہیں ہے ہم گناہ کو کنٹرول کر سکتے. وہ کہتے ہیں ہمارے اندر یہ قوت نہیں، ہم اسے کنٹرول ہی نہیں کر سکتے. اور مسیحوں کے اندر جن کے اندر خدا کا پاک روح ہے نا، ان کے اندر ایک ننگی عورت بھی آ کر ٹھہر جائے گی نا تو وہ اسے نہیں چھوڑے. جن کے اندر خدا کا روح ہے اور جو ایمان میں کم ہوں گے نا وہ جلدی ہو جائیں گے، ہل جائیں گے. اور ہم نے ہلنا نہیں ہے، دوسروں کو کیا کرنا ہے، ہلا دینا. یسوع مسیح کے پاس کس طرح کی عورتیں تھیں؟ آپ کو فحشہ عورتیں آتی، اور یسوع نے ان کو بدل کے رکھ دیا. اور وہ بھی مریم مدنینی کے بارے میں جانتے ہیں وہ کس طرح کی تھی. اور جب اس کی زندگی میں یسوع آیا وہ بدل گئی. اب اس عورت سے زیادہ بدکار نہیں ہو سکتا. پھر ہماری زندگی میں یسوع کیوں نہیں آ رہا؟ کیوں ہماری زندگی چینج نہیں ہو رہی؟ ہم نامی مسیح نہ رہ جائیں. اگر اب تک ہم نامی مسیح ہے تو ہم اپنے خدا یسوع مسیح کے نام کو کیا لگا رہے ہیں؟ اس کا نام بھی ہم نے اپنے ساتھ نام جوڑتے نا تو میں کہتی ہوں اس کا نام جب ہمارے ساتھ جڑتا ہے نا تو بہت زیادہ دکھ کی بات، کیونکہ ہم اس کے نام کو غلط لگا رہے ہیں. اب چوکوں میں دیکھے، مسیح بھائیوں میں دیکھ رہے، بازاروں میں دیکھ رہے، چرچ ختم ہونے کے بعد میں نے اکثر دیکھا ہے وہ اس طرح سے ہو رہے ہیں. یہ غلطی کہاں پر جائی جا رہی ہے؟ یا تو ماضی خراب ہے یا ان کا فیوچر ہی ایسا ہے. اگر ماضی میں ایسا تھا تو فیوچر تو ہم ٹھیک کر سکتے نا. ہمارے باپ دادا کو یہ تعلیم نہ تھی، خدا کے کلام کے بارے میں نہیں تھا، وہ خدا کے بغیر روح کے مطابق زندگی نہ گزار سکے، روح کے بغیر اس دنیا سے رخصت ہو گئے. تو آج وقت ہمارے پاس وہ پاک روح ہے، ہمارے پاس اتنا علم ہے، اتنا نور لوگوں پر خدا کا نور چھا گیا ہوا ہے کہ جگہ جگہ چرچ کھل گئے. واٹس ایپ چیک کر لے تو گروپ بنے ہوئے ہیں. خدا کا کلام لوگوں نے خوب کیا کیا ہوا ہے، پھیلایا ہوا ہے. اور آپ نے کیا کرنا ہے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں. جس طرح ہوا اور آدم نے فیصلہ کیا تھا، آج آپ نے بھی وہ فیصلہ کرنا ہے. 2 فیصلے، 2 راستے ہیں، یا تو بدی کو چن لیں یا تو راستہ لیں. یا تو یسوع کو اپنی زندگی میں لے لے یا ابلیس کو خوب اپنی زندگی میں کام کرے. آج آپ کو پتہ ہے جب میں اس کتاب کو پڑھ رہی تھی تو میں ایکسائٹنگ یعنی کہ میں اس کو پڑھنے کی اور زیادہ طلبگار ہو گئی تھی کہ اسے آج ہی میں پڑھوں. میں نے ایک اس کا کتاب کا وہ ختم کر لیا، ایک بک، اس کے اندر کتنی زیادہ بکس ہیں، میں نے اس کا ایک پورا چیپٹر ختم کر لیا. اور اس کے بعد ایک دوسرا چیپٹر جب میرے سامنے آیا تو میرے اندر ایک طلب پیدا ہوا کہ میں اس کو ابھی پڑھنا شروع کر دوں. پر میں نے اس کا کیا کیا، جیسے کہ کہتے ہیں نا پکچر چلنے سے پہلے میں نے اس کی بس ساری بول دی، اس کو ہلکا ہلکا پڑھا. پھر میں نے کہا میں اسے تسلی سے ترتیب سے پڑھوں گا. اکثر ہم اس کا آسانی لفظوں میں بتانے کا طریقہ میرا یہ ہے کہ مثال کے طور پر کوئی ڈرامہ ہو، اس کا ایک ایپیسوڈ دیکھ لے، یعنی ایک قسط دیکھ لے، ہمیں ایک طرف ہوتی ہے نا کہ میں اگلی بھی جلدی دیکھوں، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ اسی طرح خداوند کے کلام کو سننے کے ہم کتنے سمجھتا ہیں. ایک سنڈے کلام سنا، پھر کہتے ہیں یار اگلے سنڈے کون سا میسیج ہوگا، یا ایک سنڈے ہم کلام مس کر دیتے تو کبھی ہم نے چرچ میں نہیں پوچھا یار کیا کلام تھا، کیا خوراک تھی. آج خدا نے جب میں خواب میں تھی یا دعا میں تھی تو خدا نے مجھے 2 چیزیں دکھائی، 2 چیزیں، اور وہ کچھ خدا کا بھید یہ میں نہیں جانتی، وہ جس کو چاہے کھولتا ہے. میں نے دیکھا ہے کوڑا ہے، کوڑا نہیں ہوتا نا، کوڑا ہے اور اس میں نا برتن ہے، کچھ سامان ہے، تو میں اس کوڑے میں سے نا چیزیں نکال رہی ہوں. میں کہہ رہی ہوں یہ ٹھیک ہے، اسے میں ٹھیک کر رہی ہوں، میں ان کو جمع کر رہی ہوں. ایک شیشہ نکلا ہے، ایک بوتل ہے، اس طرح کے کچھ سامان ہے جیسے کہ استعمال کے لیے ہے، تو میں ان کو رکھ رہی ہوں. اور ایک چیز نکلی تو ٹھیک ہے، بوتل سی ہے،
कूलर की टाइप की तरह बना हुआ है। तो वो दूसरी जिंदगी ने कहा कि ये मैं रख लूँ। मैंने कहा ये ठीक निकल गया और तुमने इसको रख लिया। और मैं ना उन खराब बर्तनों को, गंदे बर्तनों को कह रही मैं इसको रख लेती हूँ, मैं इसको साफ करूँ। और उसके बाद खुदा ने मुझे दिखा एक पतीली है जिसमें खाना है और उसके अंदर कीड़े हैं, सुंडिये सी, ये चीज़ दिखाई है। आपको इस बात का ना इल्म होगा क्योंकि ये खुदा का कोई भेद है। इसी तरह खुदा ने दिखाया था पतरस को एक चादर पर है, खाना है जिसमें कीड़े मकोड़े हैं। तो खुदा कहता है उठ छुरी पकड़ इसको ज़िबा करके खा ले। पर पतरस क्या कहता है, खुदावन मैं नापाक चीज़ें कभी नहीं खाता। खुदावन उसको 3 बार ये बात, आपको पता है वो नापाक कौन थी, क्या कौन थी? जब उसने खिदमत की, उसका जब भेद उस पर खुला, और इसका भेद भी खुदा खोलने की ताकत रखता है। जब हम खुदावन में आज हमें खुदावन के साथ लोग चलने वाले ना बड़े कहते बुजुर्ग है, वो बड़े बोर है, बड़े ऐसे लोग है, ऐसे समझते ना वादा करना था कोई पहले आधा काम। लोग इस तरह से जुड़ रहे हैं, खुदा को टाइम देना, मैं पागल हूँ खुदा को टाइम दे तो फिर बरकतें क्या खुदावन आपको ऐनी दे दी? मुझे बड़ा दुख होता है। लोग बड़ी आसानी से ये लफ्ज़ बोलते हैं, और जिनके अंदर खुदा का पाक हो उनको बार बार कायल करेगा ये लफ्ज़ तुमने गलत हो। और जिनके अंदर पाक रूह ही नहीं है वो गाली भी दे देगा ना, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो बंदा गाली भी दे देगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो नशा भी कर लेगा, वो चर्च भी ना जाएगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उनके अंदर पाक रूह नहीं है। आज लोगों के अंदर पाक रूह बहुत कम है। मसीह का नाम, खुदा ने कहा ये लोग होंठों से मेरी क्या करते, तारीफ करते, पर इनका दिल मुझसे क्या है, दूर है। लोग होंठों से यसू यसू कहते, यसू सोना कहते वे, नारे लगाते, परस्तार बन जाते वे, पर उन्होंने अंदर हक परस्ती नहीं है। हक परस्ती के लिए आपको पता किससे मिलना, यसू से मिलना। बेस बदला क्या होगा अगर दिल ही नहीं बदला? शक्ल सूरत तो बदल दी, वाइट कुर्ता पंजामा पहन कर के आप खुदा परस्त लोग बन गए, दुपट्टा ओढ़ कर या बाइबल पकड़ कर कि हम खुदा परस्त लोग, तब हम खुदा परस्त बनेंगे जब हम उसके वचन मानेंगे। आप निकाल सकते हैं यूहन्ना की पहली इंजील और यूहन्ना का पहला खत, उसमें खुदा के कलाम में लिखा है पहले बाप में कि जो कोई मेरे हुक्मों को मानता है वही मेरे क्या है, शागिर्द है, वही मुझसे मोहब्बत रखते हैं। आज आप यीशु के शागिर्द है या नहीं? आज आप अपने साथ ये फैसला और ये बात लेकर जाए कि आप वाकई यीशु के शागिर्द है कि बस रोड़ा लप्पा पान वाले ये थे आन वाले। आज हमने दूसरों को क्या करना है, जगाना है। ये क्या है? ये तो पुलिस का राज है कि वो खुदा के लोगों को कलाम नहीं सुनते। आज ना तो हमने अपने घर के लिए कोई मेहनत कर रहे, रातों को क्या हम जाग रहे? हम पता कब जागते, जब हम पर मुश्किल आती है, तब हम दुआ करते हैं जी अब हमसे खुदा से मत, हम खुदा को ठगते हैं। खुदा के कलाम में लिखा ये लोग मुझे ठगते हैं। अमलाकी की किताब में देखें, आखिरी किताब में देखें, ज़िक्रिया की किताब देखें, उसमें खुदा कहते हैं ये लोग मुझे ठगते हैं। लोग भी ठगते हैं खुदा, ठगते कि नहीं? सोनिया रब्बा दुआ में जब वो बैठ जाएंगे, जब दुख तकलीफ आएंगे ना, बड़े प्यार और मोहब्बत दिखाएंगे। और वो खुदा बड़ा रहम करने वाला खुदा है, वो हमारे दिल जैसा पत्थर दिल नहीं। पत्थर दिल उन लोगों का है जो खुदावन के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए बड़ा आज़ाद अपने आप को समझते। इन्ना टाइम असी खुदा दे देंगे, इन्ना टाइम असी खुदा किवें कटी ए पत्थर दे यार। उत्थे चर्च बड़ा लंबा हो गया ना यार, पास्टर बड़ा लंबा कलाम सुना देना यार, बड़ी लंबी वर्शिप हो जाती। ये कौन है? सख्त दिल। और खुदा देखे अब थोड़ी देर उसके कदमों में बैठते हैं, अब हम सुबह जब आपका क्या कर देता है, रहम कर देता है। हमें रहम नहीं आता, हमें अपने खुदावन पर नहीं आता। मैं कहती हूँ उस वक्त के लोगों को जब यस्सु को उन्होंने मारा तो उनको ये नहीं मालूम था ये खुदा बाप का बेटा है। पर आज लोगों को पता है कि वो यस्सु ने हमारे लिए जान दी है, तो हम यस्सु को खुद कोड़े मारते हैं। पता भी यस्सु को इन चीज़ों से नफरत है, गाली से नफरत है, गंदी बातों से नफरत है, ठट्ठाबाजी से नफरत, फिर भी हम करते हैं, हम भूल जाते हैं। फिर प्रॉब्लम आनी है कि नहीं आनी? फिर मैं कहती हूँ इंसान अपने किए खुद ही भुगतता है। तकलीफ में भी होता है ना, फिर भी वो खुदा के पास नहीं जाना पसंद करता। अलग अलग डॉक्टर यूज़ करता है, अलग अलग मेडिसिन यूज़ करता है, हकीम यूज़ करता है, पर अपने जिंदा खुदा के पास नहीं। मैंने पहले बहुत बात इसको क्लियर किया कि
کہ ہم شان و شوکت دینے والے کو تو بھول جاتے پر شان و شوکت کو یاد رکھ لیتے، اولاد کو، پیسہ روپے کو یاد رکھتے، جو پیسہ دیتے ہیں اس کو بھول جاتے، جو روز کی روٹی دیتا ہے اس کو بھول جاتے۔ تو آج میرے عزیزوں، پاک روح کو اپنی زندگی میں کام کرنے دو اور آخر تک کیا بن جاؤ، اس کے گواہ بن جاؤ۔ پاک روح کا مقصد پتہ کیا ہے؟ آپ اس کے گواہ بن جاؤ۔ اگر آپ کی زندگی میں گواہی نہیں دے سکتے اس کی وٹنس، آپ دیکھیں وکیل جب وہ ادھر ہوتے ہیں عدالت میں جاتے ہیں، وہاں پہ دو بندوں کو بلایا جاتا ہے، پوچھتے ہیں کہ کھڑا ہو جا، سچ سچ بتائی، بندہ گواہی دیتا کہ نہیں دیتا؟ وٹنس۔ اگر آپ خدا کے وٹنس نہیں ہیں، آپ اس کے گواہ نہیں ہیں، تو کیا فائدہ؟ غیر قومیں بھی تو ہے، جیسے وہ زندگی بسر کر رہے ہیں ہمارے لوگ بھی کر رہے ہیں، جس سے بھی پوچھ لو، ان کے بچوں اتنے سے بچے میں نا آگ نہیں نہ سکتے، بھلا وہ ایک الگ یاد ہے، نقلی یاد ہے، اور ہمارے لوگوں کی آگ کہاں گئی؟ اتنے ان کے بچوں کو دیکھ لو، ان کو بولے نا آپ اس مسیح بن جائے، وہ ایسے چیخے مار کے بولیں گے، ہنگامہ کھڑا کر دیں گے۔ تو آپ کے دیکھ، کیونکہ ہمارے لوگ بڑے ہلکے ہیں، یہاں پر ہمیں پیچھے چنگاری نہیں لگانے والے، تو وہ آگے کیا کریں؟ پیچھے نہیں، جب آگ لگ رہی تو اگلی لکڑی کیا کریں؟ آگے نہیں آگ تو پچھلے والے کیا کریں؟ ضرورت اپنے بچوں کو شعلے بنائیں تاکہ خدا ان کا پاک روح آپ میں بسے، ورنہ آج کے گیت گانے کی کوئی ضرورت نہیں، شعلے شعلے پاک روح دے آپ کے شعلے، تو شعلے تبھی بنیں گے جب آپ اس کے گواہ بنیں گے۔ ہاللیلویا۔ تو خداوند آپ کو اس کلام سے بڑی برکت دے، اس میسج کو اپنے ساتھ لے کے جائیں، اور اگلی بار بھی ہم اسی میسج پر کریں گے، ٹھیک ہے، تاکہ ہم اس کے بارے میں بھی سیکھیں گے۔ تو کتنے لوگ شہید ہوئے؟ یسوع کے جتنے بھی شاگرد تھے وہ سب اس پر کیا ہوئے؟ شہید ہوئے، مارے گئے۔ یسوع کو قبول کرنے کا مقصد ہی کیا ہے؟ اپنے آپ کو شہید کر دینا۔ یسوع کے گھر والے کیا بن گئے تھے؟ اس کے دشمن۔ یسوع کے شاگردوں کے لیے جب وہ خدمت کرتے تھے تو دشمن کھڑے ہو گئے۔ یہ نہ سمجھے کہ یسوع کو قبول کرنا تو آپ کو برکتیں برکتیں، کہیں پہ بھی یہ بائبل میں نہیں لکھا کہ اب آپ کو برکتیں ملیں، لکھا کہ اب مشکلوں کا شروع ہوگا، اب سفر شروع ہو گیا۔ کوئی مسیح بندہ کہتا ہو کہ آپ کس میں ہو؟ میں کہتی ہوں میں جنگ میں ہوں، میں لڑائی میں ہوں۔ کبھی آپ نے کہا میں جنگ میں ہوں؟ آپ کو نہیں فیل ہوگا، آپ کو نہیں پتا کہ کتنے آپ کے ارد گرد خدا کے فرشتے جنگ کر رہے ہیں۔ میں کلام سناتے وقت پتا نہیں خدا کے فرشتوں نے کتنی سی جنگ لڑی ہے، ہم نہیں دیکھتے، یہ وہی دیکھے گا جو روحانی ہے۔ تو آپ فیل کیا کرو، کسی وقت میں جب سفر کر رہے ہوتے تو کس طرح موت میرے نزدیکی ہو کر گزرتی ہے، موت اس طرح مجھے چھو کر گزرتی ہے، چھو کر نہیں گزرتی، ایسے پاس ہو کر گزرتی ہے۔ اور میں کہتی ہوں خداوند تیرا شکر کیا کہ تیرے فرشتے اور تو میرے کیا ساتھ ہے۔ تو آپ کے ساتھ بھی خداوند کا کیا ہے؟ آپ کے اندر روح ہے، یہ نہیں کہ روح نہیں ہے، وہ بجھا ہوا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے روح کو مت بجھاؤ۔ روح تب بجھتا ہے جب ہم اس کی سنتے نہیں، ماں باپ تب خاموش ہو جاتا ہے جب وہ بچہ اس کی سنتا نہیں، ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ دیکھے نہ کہ تو روح بھی خاموش ہو جائے۔ یہ آپ کو ملے گا تھسالونیکیوں اس کا 5 باب اور اس کی 17 آیت لکھے کہ روح کو مت بجھاؤ، اس کی نیچے والی آیت میں دیکھیں گے نا تو آپ کو یہ مل جائے گا پاک کے بارے میں۔ روح بجھ بھی جاتا ہے، روح اٹھ بھی جاتا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، یسوع کہتا ہے کہ میں ہر کفر تو برداشت کرتا ہوں، پر اگر تم لوگوں نے پاک روح کے خلاف بولا نا تو وہ برداشت نہ اس جہان میں نہ اگلے۔ تو یہ بات بھی یاد رکھنا، اوکے؟ خدا آپ کو برکت دے۔